वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी से जुड़े मामलात पर बात करते हैं। लेकिन इन दिनों आपको पता है कि एक ही सवाल हर शख्स कर रहा है कि क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म रहेंगे, क्योंकि अपोजिशन की तरफ से तहरीक अदम एतमाद कौमी असम्बली में पेश की जा चुकी है। आज इस सिलसिले में कौमी असम्बली का इजलास हुआ, लेकिन तवक्को के ऐन मुताबिक क्योंकि एक रुकन कौमी असम्बली की हाल ही में वफात हुई और उसके बाद ये पहला सेशन था, तो हस्बे रवायत जो कार्रवाई है वो मजीद आगे नहीं बढ़ी और स्पीकर कौमी असम्बली ने अब ये जो सेशन है वो सोमवार तक और पीर तक जो है वो मुलतवी कर दी और तब फिर बाकायदा तौर पर जो कार्रवाई है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का उसका आगाज होगा। लेकिन शहबाज, उससे पहले आपको पता है कि सियासी दर्जे हरारत अरूज पर है। आज भी इमरान खान साहब ने, हमने देखा कि मानसेरा में एक जलसा आम से खिताब किया और मुझे लगता है कि शायद जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं इससे इत्तेफाक नहीं करेंगे। उनका जो सारा एम्फेसिस है वो लगता है कहीं ना कहीं जो आप कह लें कि अब मजहब कार्ड भी वो खेल रहे हैं। हालांकि ये प्योरली एक सियासी मसला भी है। होना तो मेरे ख्याल में पर्सनली ये चाहिए कि कारकर्दगी के ऊपर बात हो। मईशत पे हम अक्सर बात करते रहते हैं, तहरीक अदम एतमाद आने से पहले वो आपकी महंगाई हो, वो आपकी ग्रोथ हो, वो अनएम्प्लॉयमेंट हो, बाकी मामलात हों, इस गवर्नमेंट की जो कारकर्दगी है वो इतनी काबिल कदर रही नहीं है। तो शायद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के पास इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए कुछ है नहीं, तो वो डिलिबरेटली एक खास मौजू के ऊपर बात करें और कह रहे हैं कि ये नेकी और बदी की लड़ाई है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जो मज़हब का कार्ड है ये पहली दफ़ा इस्तेमाल नहीं हुआ। ये हमारी हिस्ट्री ही यही रही है और हमारे अवाम इतने मासूम हैं और वो चूंकि इनका मज़हब की तरफ इतना ज़्यादा रुझान है तो वो जो कोई बात कहता है उसकी बात मान लेते हैं। आज अगर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के पास 3.5 साल के बाद अगर कुछ बेचने को होता तो मज़हब कार्ड ना खेलते। तो आपने बात कर दी महंगाई जो हो रही है, जो पाकिस्तान की इकोनॉमी की कंडीशन है। आज एक बात जो वज़ीर-ए-आज़म ने अपने जलसे में भी कही कि हमारा दिवालिया निकल गया है, उसकी वजह से नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने और उससे पहले वाली हुकूमत ने जो कर्जे लिए हैं। तो एक बात हम नाज़रीन को बताते जाएं, कल के प्रोग्राम में हम बताएंगे कि 3.5 साल में पीटीआई की हुकूमत ने कितने कर्जे लिए और किस रेट्स के ऊपर कर्जे लिए। क्या पाकिस्तान की तारीख में ऐसा पहले कभी हुआ था या नहीं हुआ था? तो ये कल के प्रोग्राम में हलाल कर्जे होंगे, वो हलाल बता दो, पीटीआई वाले यही कहेंगे वो चले वो तो हलाल कर्जे, वो हम कल बात करेंगे। क्योंकि आज जो थोड़ा सा नेशनल असेंबली की भी प्रोसीडिंग्स के ऊपर बात कर लें, उसे एक बात वो ठीक है, पहले तो ये एक्सपेक्टेशन थी कि 28 मार्च से लेके 31 मार्च तक वज़ीर-ए-आज़म साहब के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव जो थी वो टेकअप होनी थी। तो अब चूंकि इन्होंने मंडे तक उसको एडजर्न कर दिया सेशन को, तो मंडे को अगर सपोजिटली अगर वो जो मोशन है वो टेकअप हो जाती है तो जो वोटिंग होगी अगेंस्ट प्राइम मिनिस्टर वो होगी, लग ऐसे रहा है कि 4 अप्रैल तक होगी। लेकिन 7 दिन के अंदर अंदर आईनी रिक्वायरमेंट है कि एक दफा टेबल हो जाए मोशन, तो 7 दिन के अंदर। लेकिन उसमें एक और भी कैच है, अगर हुकूमत उसको 7 दिन को 7 वर्किंग डेज कर ले तो 2 दिन और ले लेगी। तो ये 4 अप्रैल या 6 अप्रैल, अब ये इससे फर्क क्या पड़ेगा? देखिए, पॉइंट ये है कि अगर आपके पास नंबर पूरा है, 7 दिन पहले करवा लें, 7 दिन के बाद करवा लें, अगर आपके पास नंबर पूरा है तो फिर घबराने की जरूरत नहीं। अब मेरा ख्याल में आगे भी बढ़ेंगे। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने, आपको पता है कि कुछ एंकर्स से मुलाकात की, जा रहा है कि हम तो वहां पे मौजूद नहीं थे। आपकी 1-2 लोगों से बात हुई है जो उस इंटरेक्शन में मौजूद थे, तो कुछ उन्होंने इंटरेस्टिंग वहां पे बातें की हैं इस हवाले से, तो क्या कहा है उन्होंने? देखिए, एक तो हम खुद मौजूद नहीं थे, उन लोगों से बिल्कुल बात हुई है जो वहां पे मौजूद थे और कुछ लोगों ने अपने ट्विटर अकाउंट्स के ऊपर, टीवी के ऊपर भी उन्होंने इसके बारे में बात की है। ज़्यादातर जो मेरा ख्याल वहां पे डिस्कशन हुई 2-3 मौज़ूआत पे हुई थी। एक तो उसमें यह था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने, जो लोग वहां मौजूद थे वो बता रहे हैं, उन्होंने कहा जी कि वो एक मजबूत पाक फौज देखना चाह रहे हैं। ये उन्होंने यहाँ से अपनी गालबन गुफ्तगू का आगाज़ किया और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब के दौर में आर्मी के ऊपर बहुत ज़्यादा उनको डैमेज किया गया। फिर उन्होंने महंगाई की भी बात की जी कि महंगाई की वजह से पूरी दुनिया में जो लीडरान है उनके जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो नीचे जा रहा है, तो पाकिस्तान उसमें कोई तनहा नहीं है इस मामले में। लेकिन असल बात थी उनकी कि जी वो अगर नो कॉन्फिडेंस हो जाती है तो वो आज भी उन्होंने इस चीज़ की उम्मीद जाहिर की कि वो नो कॉन्फिडेंस नाकाम हो जाएंगे। और 2 फैक्टर्स उन्होंने कहे। एक तो उन्होंने कहा जी कि 27 मार्च का इतना बड़ा जलसा होगा कि वो बहुत सारे लोगों को ये पैगाम दे देगा कि पीटीआई जो है वो अनपॉपुलर नहीं हुई, अभी भी वो अवाम में बहुत मकबूल तरीन जमात है। और दूसरा उन्होंने कहा कि इत्तेहादी जो है उनके, वो उनके उम्मीद उन्होंने जाहिर की कि उनके साथ खड़े रहेंगे। लेकिन एक बात उन्होंने इसमें कही कि अगर नाकाम हो जाती है तो फिर जितने भी हमने एक ड्राइव शुरू किया लोगों के अंदर जाके बात करने की, अवेयरनेस क्रिएट करने की, तो अवाम में ये तासुर जाएगा कि पीटीआई के साथ ज्यादती हुई है। तो ये लेकिन आप ये जो इमरान खान साहब का एक
ایک سائیکی ہے نا کہ ایک صاحب ہیں جو عمران خان صاحب کے ساتھ شروع میں جب وہ اقتدار میں آئے تو ان کے ساتھ انہوں نے کام کیا، تو عمران خان صاحب ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی اگر معاملہ ہو تو اس میں دباؤ بنائے رکھنا بہت ضروری ہے. تو ان کی نظر میں اس طرح کی جو پبلک گیدرنگز ہیں یہ ایک دباؤ بنائے رکھتی ہیں، اور وہ دباؤ بنائے رکھیں گے تو تب ان کو فائدہ ہوگا. دوسری خبر آپ کے ساتھ یہ شیئر کریں، یہ بات تو واضح ہے کہ جو اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کہہ چکی ہے کہ ہمارا اس نو کانفیڈنس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم نیوٹرل ہیں، ہمارا سیاست سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اور کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ اب سیم پیج والی بات تو کہانی ختم ہو گئی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایکس سروس مین سوسائٹی بھی ہے جو تمام جو ریٹائرڈ مسلح افواج کے افسران ہیں ان پر مشتمل ہے. آج بھی میری اطلاع ہے کہ ایک اس سلسلے میں میٹنگ ہوئی ہے کہ موجودہ سیاسی صورتحال میں وہ اپنا ایک نقطہ نظر دیں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے جو اس کے صدر ہیں ایکس سروس مین سوسائٹی کے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب، ان سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ وہ کنسنسس بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کل دوبارہ وہ میٹنگ کریں گے، ایک سٹیٹمنٹ آئے گا. جو ابھی تک وہ کہتے ہیں کہ سینس ہے، وہ کہتے ہیں کہ باوجود اس کے کہ عمران خان صاحب کی کارکردگی اپ ٹو دا مارک نہیں رہی، لیکن یہ موقع نہیں ہے کہ ان کی حمایت کو چھوڑا جائے، کیونکہ ان کو سب سے بڑا خدشہ یہ ہے کہ اگر عمران خان چلے جائیں گے تو کیا دوبارہ اقتدار آپ نواز شریف اور زرداری کو دیں گے. تو یہ ان کے خیال میں جو ایکس سروس مین سوسائٹی ہے یہ پاکستان اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایکس سروس مین ابھی بھی بظاہر لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے پیچھے کھڑے ہیں. تو کل سٹیٹمنٹ آئے گی تو واضح بھی ہو جائے گا. اس کے اندر آج وہاں پہ جو لوگ وہاں پہ موجود تھے انہوں نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ٹھیک ہے، وہ نیوٹرل ہو، ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا، لیکن ایک بات انہوں نے کہی کہ جی ایک طرف ادارے کا مفاد ہوتا ہے اور دوسری طرف ملک کا مفاد ہوتا ہے، تو وقت کا تقاضا ہے کہ ملک کے مفاد کے ساتھ کھڑا ہوا جائے. تو چونکہ موجود ہے سروس مین میں ان کی حمایت سپریم کورٹ کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ایک تو یہ معاملہ جلسے جلوس ہو رہے ہیں، ایک معاملہ پارلیمنٹ کے اندر چل رہا ہے، اور یہی معاملہ جو ہے سپریم کورٹ کے اندر بھی ہے، کیونکہ وہاں پہ آرٹیکل 63A جو ہے اس کی گورنمنٹ چاہتی ہے کہ تشریح کی جائے کہ جو لوگ ڈیفیکٹ کرتے ہیں کیا ان کی جو ڈی سیٹ ان کو کیا جائے گا تو وہ ایک ٹرم کے لیے ہوگی یا لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ہونی چاہیے. تو اس پر ہمارے ساتھ موجود ہیں حسنات ملک، بڑے زبردست سپریم کورٹ کے رپورٹر ہیں، آپ ان کا رپورٹنگ دیکھتے بھی رہتے ہیں. تو حسنات، یہ جو 5 رکنی بینچ چیف جسٹس کی سربراہی میں یہ کر رہا ہے سماعت اس اہم موضوع کے اوپر، ابھی تک کی جو سماعت ہوئی ہے آپ کی کیا سینس ہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ سپریم کورٹ حتمی طور پر کیا رائے لے گی؟ جی شکریہ کامران صاحب. دیکھیں سپریم کورٹ نے یہ تقریباً 4 سماعتیں کی ہیں. ہم نے جو دیکھا کہ اس میں ڈائیورس اوپینین ہے. 2 ججز کی یہ اوپینین ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کا اسٹرینتھن ہونا بڑا ضروری ہے، اور اگر پولیٹیکل پارٹیز کو مضبوط نہ کیا جائے تو جو پارلیمانی سسٹم ہے یہ کمزور ہو جائے گا. اور اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ 63 کو آرٹیکل 62(1)(f) کے ساتھ پڑھا جانا ضروری ہے، کیونکہ حکومت کے 2 سوال ہیں. ایک یہ ہے کہ جی ایک یہ ڈیفیکشن کلاس جو ہے یہ کب ٹریگر ہوگی، کب کسی کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوگی جب کسی MNA جو ہے وہ کوئی منحرف ہوتا ہے. دوسرا ہے کہ جی جو اگر جو نائلی ہے 63A کے تحت وہ تعیات ہے یا ایک صرف سمپل ڈی سیٹ ہونا ہے. 2 سوالات ہیں. حسنات ملک صاحب ایک چیز تھوڑی سی کلیریفائی کیجئے گا کہ جو 63(1)(a) ہے اس کے تحت آپ ڈی سیٹ کر سکتے ہیں، ممبر کو نااہل قرار نہیں دے سکتے. جو 62(f) ہے اس کے تحت اگر اس کی نااہلی ہوتی ہے اور اس کی مدت اپنی جگہ پر، تو اگر نااہلی ہوتی ہے تو کیا اس کے لیے ایک حکومت کو ایویڈنس نہیں دینا پڑے گا کہ اس میں کیا اگر کسی ممبر نے کوئی کرپشن اگر کی ہے، اس نے کوئی پیسے لیے ہیں، جس طرح حکومت کا دعویٰ ہے، آج تک نام تو سامنے کوئی نہیں آیا کہ کس نے کتنے پیسے دیے ہیں اور لیے ہیں، حکومت کا دعویٰ ہے جی کہ 20 کروڑ روپے دیا گیا، تو اس کا کوئی ایویڈنس ہوگا تو پھر ہی نااہلی ہوگی یا اس کے بغیر بھی ہو سکتی ہے؟ شہباز صاحب وہ جو حکومت کیس بنا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی خیانت، یہ MNA نے خیانت کی ہے، اور صادق اور امین کے ساتھ کہ جی یہ ان کا ووٹ تھا، پارٹی کی ایک امانت تھی، انہوں نے پارٹی کی ٹکٹ پہ جو ہے الیکشن لڑا، جیتا، پارٹی ووٹ بینک لیا، اس کی پارٹی کی سپورٹ سے وہ جیتے. تو اگر وہ ڈیفیکشن کرتے ہیں اور وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس میں شامل ہوتے ہیں تو وہ خیانت کرتے ہیں. تو اب اس پہ کیس بلڈ اپ ہو رہا ہے کہ جی خیانت کیا جو بریچ آف ٹرسٹ ہے یا بٹریل ہے، اس سے کیا 62(1)(f) اپلائی ہوگا ان پہ یا نہیں، یہ بات ہو رہی ہے. لیکن جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہیں ان کی طرف سے یہ کہنا کہ 62(1)(f) کے لیے کورٹ کا ڈکلیریشن چاہیے. اب کورٹ کا ڈکلیریشن، الیکشن کمیشن جو ہے وہ کورٹ آف لا نہیں ہے.
تو کیسے جو ہے وہ 62(1)(f) تاعیات نیلی ہوگی. دوسرا ان کا تھا کہ جی اگر 63A میں 63 کے علاوہ جو 63P میں یہ لکھا تھا کہ آپ سمپل قانون کے ذریعے جو ہے وہ جو ڈسکوالیفیکیشن کی لینتھ جو ہے ڈیٹرمن کر سکتے ہیں. تو کیا یہ جو بلینکس ہیں یہ حکومت کو لیجسلیشن جو کرنی تھی وہ اب اس کے وہ ہم کیسے وہ جو بلینک ہے وہ فل کر جو ایک سپیس ہے اس کو فل کریں. یہ بالکل استاد آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بہت سے کام پارلیمنٹ کے کرنے کے آخر میں اب جو سب سے بڑا سوال ہے کہ اگر فرض کریں کہ کچھ جو اراکین ہیں تحریک انصاف کے وہ حکومت کا ساتھ نہیں دیتے اور وہ اپوزیشن کے جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کے حق میں ووٹ دیتے ہیں. اب یہ بھی ایک بہت بڑا اہم سوال ہے کہ کیا جو ان کا ووٹ ہے اگر وہ ووٹ دے دیتے ہیں عمران خان صاحب کے خلاف کیا اور بعد میں پھر وہ ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں یا ڈی سیٹ ہو جاتے ہیں تو کیا ان کا ووٹ وہ کاؤنٹ ہوگا؟ اس پر کیا سپریم کورٹ کی ابھی تک رائے سامنے آئی ہے؟ جی چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کل بڑا واضح کیا کہ یہ ایک انسلٹ ہوگی MNA کی کہ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے. تو یہ بالکل حتمی ہے کہ جس طرح میجارٹی ججز کی طرف سے یہ اوپینین آئی ہے کہ جو ہے وہ بالکل ووٹ کاؤنٹ ہوگا. جو جہاں تک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ اپوزیشن میں بھی جو یہ منحرف اراکین ہیں ان کے ووٹ ان کو استعمال ہی نہ کرے, ان کو شامل ہی نہ کرے ووٹنگ میں اور ان سے ریزائن لے لے اور اتحادی جو لوگ جو MNAs ہیں وہ ان کو جو ہے وہ شامل کیا جائے نو کانفیڈنس موشن میں اور ان کی ووٹنگ کاؤنٹ ہو. تو ابھی بھی اپوزیشن کے پاس بھی کارڈ ہیں کہ وہ ان منحرف اراکین کو سمپل جو ہے ان سے ریزائن کروا لے. تو میرا خیال ہے کہ وہاں بھی ان کا آبجیکٹو اچیو ہو سکتا ہے. بہت شکریہ حسنات. لیٹ سی کہ ایک طرف سپریم کورٹ کے اندر یہ پروسیڈنگز جاری ہیں اور دوسری طرف آپ کو پتا ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر باقاعدہ طور پر پیر سے یہ جو نو کانفیڈنس کا جو سارا سلسلہ ہے اس کا باقاعدہ آغاز ہوگا. تو لیٹ سی کہ ان دونوں جو اہم پاکستان کے ادارے ہیں یہ کس طرف جاتے ہیں اور کیا وزیراعظم عمران خان اپنا اقتدار بچا پائیں گے. یہاں پہ بریک لیں گے اور بریک کے بعد ایک اور اہم موضوع پر بات کریں گے جو کہ ریلیٹڈ ہے جو تنخواہ دار طبقہ ہے ہمارا. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. جی بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک طرف ملک میں سیاسی گہما گہمی ہے, ایک سیاسی بحران بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں, دوسری طرف حکومت اور IMF کے درمیان مذاکرات بھی جاری ہیں. اور اب جو تفصیلات سامنے آئی ہیں کہ آپ کو پتا ہے کہ IMF تو ویسے ہی پہلے سمجھا جاتا ہے کہ کڑی شرائط رکھتا ہے, تو ایک جو نئی یا کچھ نئی جو شرائط سامنے آئی ہیں وہ ہیں کہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے جو آلریڈی ظاہر ہے کہ ایٹ سورس اس کا جو ٹیکس کٹتا ہے, اب مزید وہ چاہتے ہیں کہ ان پر بوجھ ڈالا جائے, کیونکہ شہباز IMF کا خیال ہے کہ پاکستان میں جو سیلریڈ کلاس کا جو ٹیکس رجیم ہے وہ ابھی بھی شاید اتنا ٹیکس ان سے نہیں لیا جاتا جتنا ان سے لیا جانا چاہیے. اب میرا سوال اس میں یہ ہے کہ جو پروپوزل ظاہر ہے کہ آپ نے خبر بھی کی ہے, میں نے دیکھے بھی ہیں کہ ایک مڑ جوڑ کے ہمارے ہاں جو سب سے بہترین حل کسی بھی گورنمنٹ کے پاس ہوتا ہے وہ تو سیلریڈ کلاس پر ہی آ کر رکتا ہے, کیونکہ آپ کا ایٹ سورس وہ کٹ جاتا ہے, مجبوراً ہمیں وہ ٹیکس دینا پڑتا ہے. لیکن IMF کا خیال ہے کہ ابھی بھی وہ جو ٹیکس کی شرح ہے وہ کم ہے جو سیلریڈ کلاس ہے. کیوں؟ کامران, ایک تو جو IMF کے مذاکرات ہیں وہ تقریباً ڈیڈ اینڈ کو ہٹ کر چکے ہیں. یہ 11 مارچ کو ختم ہونا تھا اور اس کے بعد 2 دفعہ تو اس کی ایکسٹینشن کی تاریخ خود وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب دے چکے ہیں, لیکن ابھی تک اس کی بات کہیں پہنچی نہیں. اور اب لگ یہ رہا ہے کہ جو آؤٹ کم ہوگا نو کانفیڈنس موو کا اس کے بعد ہی IMF کے جو مذاکرات ہیں اس کے اوپر ہوں گے. دوسرا, اس وقت یہ آپ نے ٹھیک کہا کہ حکومت کا اگر آپ رویہ دیکھیں, نہ صرف اس حکومت کا بلکہ اس سے پہلے والیوں کا بھی, کہ جو کلاس ٹیکس دے رہی ہے اسی کے اوپر مزید بوجھ ڈالا جاتا ہے کیونکہ وہ آسان ترین کام ہے. اس وقت جو سیلریڈ کلاس ہے, اگر آپ ٹوٹل انکم ٹیکس ریٹرن کی جو سالانہ گوشوارے جمع ہوتے ہیں تقریباً 30 لاکھ کے قریب سالانہ گوشوارے جمع ہوتے ہیں پاکستان میں, اس کے اندر تقریباً 12.5 لاکھ سیلریڈ کلاس کے گوشوارے ہیں. اور اس 12.5 لاکھ میں سے کوئی 3,33,000 ایسے ہیں جنہوں نے اپنی جو آمدن ہے 6 لاکھ کا جو تھریش ہولڈ ہے جس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہوتا اسے کم شو کیا, اور باقی 9 لاکھ سے کچھ زائد جو افراد ہیں وہ ٹیکس دیتے ہیں. اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں جو انکم ٹیکس کا ریٹ ہے سیلریڈ کلاس کا انڈیویجول کا, جس میں گورنمنٹ سرونٹس بھی آ جاتے ہیں, جو کاروباری افراد ہیں ان کے اگر کوئی مطلب ملازم ہوتے ہیں ان کی بھی اس میں سیلری کورڈ ہو جاتی ہے اور پرائیویٹ سیکٹر بھی کور ہو جاتا ہے.
पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन हम भी उसमें शामिल हैं। हम भी उसमें शामिल हैं। 12 टैक्स स्लैब्स हैं। पहली स्लैब का रेट तो 0 है 6 लाख तक, उसके ऊपर 11 स्लैब है जिसका रेट 5% से लेकर 35% तक है। अभी IMF का ये ख्याल है, और इस क्लास से तकरीबन इस सैलरी बेस के ऊपर आपको 116 अरब रुपए का टैक्स आया 2021 में। IMF का ये ख्याल है कि जो टैक्स कंट्रीब्यूशन है सैलरीड क्लास की ये बहुत कम है, और उनका ये मानना है कि ये जो टैक्स स्लैब्स हैं ये अनफेयर हैं। तो उनके ख्याल में 12 स्लैब जो हैं इसको कम करके तकरीबन उन्होंने 6 करने का प्रपोजल दिया। लेकिन ये जो प्रपोजल है उसकी वजह से अगर ये इंप्लीमेंट हो जाता है तो पाकिस्तान में जो सैलरीड क्लास है वो पहले ही बहुत बुरी तरह मुतासर हुई है महंगाई से। डबल डिजिट पाकिस्तान में इन्फ्लेशन है इस वक्त, और खुद वजीर ख़जाना प्राइम मिनिस्टर खुद ये बात मान चुके हैं कि सबसे ज़्यादा जो क्लास इस वक्त इफेक्ट हुई है महंगाई से वो सैलरीड क्लास है। इस सारी चीज़ के दौरान जो IMF का अभी प्रपोजल आया नाज़रीन, उसके अंदर IMF ने यह कहा है कि इस वक्त जो अफराद जिनकी सालाना आमदन को माहाना आमदन 50,000 रुपये से लेके 62,500 रुपये तक है, उसके ऊपर जो टैक्स का रेट होना चाहिए वो 5% होना चाहिए। याद रहे कि इस वक्त जो ये वाला 5% का रेट है जो 1 लाख रुपए माहाना कमा रहे हैं उनके लिए है। और दूसरा इसके अंदर जो प्रपोजल है IMF का कि जिनकी मंथली इनकम है कोई 79,000 रुपया, उसके लिए जो टैक्स का रेट है वो 10% होना चाहिए। 79,000 रुपए के अगेंस्ट इस वक्त जो ये जो 10% का रेट है नाज़रीन, ये जो जिनकी मंथली आमदन है कोई तकरीबन 1.5 लाख रुपया वो इस वक्त 10% टैक्स देते हैं। IMF का ये ख्याल है कि ये 79,000 रुपये पे आ जाए। और तीसरा उनका प्रपोजल ये है 15% रादर 20% टैक्स रेट का उस क्लास के लिए जिसकी मंथली इनकम जो है वो 1,04,000 रुपए से कम है। याद रहे इस वक्त ये जो रेट है 20% का ये उन अफराद के लिए है जिनकी माहाना आमदन जो है तकरीबन 4,17,000 रुपए है। तो ये जो स्लैब है थ्रेशोल्ड है 4,17,000 रुपए के ऊपर 20% टैक्स, इसका IMF का ये ख्याल है कि 1,04,000 रुपए माहाना आमदन के ऊपर होना चाहिए। लेकिन कामरान इसमें जो सबसे एडवर्स उनका जो प्रपोजल है वो ये है कि वो अफराद जिनकी मंथली इनकम 1,04,000 रुपए से ज्यादा है और उसकी आमदन 10 लाख रुपए माहाना तक है, मतलब आप चूंकि अमीर शख्स हैं आपकी आमदन 10 लाख रुपया है, मैं थोड़ा सा गरीब हूं, मेरी है कह लें जी 1,05,000 रुपया है, तो आपके लिए और मेरे के लिए दोनों के लिए IMF ने इस वक्त प्रपोज किया 30% जो है वो इनकम टैक्स का रेट। अगर मैं लाख रुपया कमा रहा हूं तो मैं 30,000 रुपये टैक्स दूं, अगर आप 10 लाख रुपए कमा रहे हैं तो आप 3 लाख रुपया देंगे। और ये इतनी बड़ी ब्रैकेट है जिसमें अमीर तरीन का और जो अपर मिडिल इनकम ग्रुप है उसका जो उसने फर्क है वो खत्म। मेरे ख्याल में हम ये चीज भूल जाते हैं कि ये जरूरी, ये तो एक टैक्स है ना जो आपके डायरेक्ट इनकम टैक्स डिडक्ट होता है, तो बाकी इवन कि अगर 1 लाख रुपए जिसकी सैलरी है 30,000 रुपए कट जाते हैं तो या तो ये होना कि फिर बाकी चीजें तमाम टैक्स फ्री हों, आप सेल्स टैक्स ले लें, आप हर चीज के ऊपर फिर टैक्स ही टैक्स है, तो आखिर में उसको मैंने एक दफा खुद अपना एस्टिमेट किया था कि मैं GST कितना पे करता हूं एक महीने में, मेरा इनकम टैक्स क्या है, तो मेरी आमदन का तकरीबन 45 से 50% टैक्सेस में जाता है। इसमें आप पेट्रोल से लेके आप कोई भी काम जो करते हैं उसके ऊपर GST, अगर आप जो भी शॉपिंग करें उसके ऊपर 17% GST है, आप होटल पे जाते हैं उसके ऊपर 17% GST, ब्रेड खरीदते हैं उसके ऊपर 17% GST है। लेकिन नाज़रीन ये जो प्रपोजल है दिस इज द मोस्ट एग्रेसिव प्रपोजल कि जिसकी आमदन 1,05,000 रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक है उसके लिए एक ही रेट, मेरा ख्याल शायद बहुत ही कम ममालिक में ऐसा होगा। और सबसे ज्यादा जो टैक्सेस इकट्ठे होंगे जो अब IMF का तखमीना है कि 96 अरब रुपया इजाफी और जो 116 अरब था वो तकरीबन हो जाएगा तकरीबन 213 अरब, इसमें से 213 अरब रुपए में से तकरीबन 160 अरब रुपया जो है वो ये जो शख्स है जो 1,04,000 रुपए से ज्यादा 10 लाख रुपए तक कमा रहा है वो पे करेगा। और जो आखिरी कामरान स्लैब है जिसकी जो मंथली इनकम 10 लाख रुपए से ज्यादा है उसके लिए IMF ने रेट जो रखा है वो 35% प्रपोज किया है। और इस वक्त जो 35% का रेट है वो 62 लाख रुपए की अगर आपकी मंथली इनकम है उसके ऊपर, अब तक कहां 62 लाख और कहां तकरीबन 11 लाख। आई थिंक उसमें जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो मिडिल इनकम वाला ग्रुप है ना, असल में अगर ये प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया जाता है, एक्सेप्ट नहीं हुआ कि मैं इसी तरफ आने वाला था कि एक थोड़ी सी इसमें सिल्वर लाइनिंग जरूर है कि FBR ने अभी तक इन जो तजावीज हैं ये जो शराइत हैं इनको माना नहीं है, बल्कि उन्होंने एक काउंटर प्रपोजल दिया है। तो अगर क्विकली गो थ्रू करें एक मिनट में जो इसका नाज़रीन जो 96 अरब रुपया IMF के ख्याल में इन जो सैलरीड क्लास इजाफी चाहिए सालाना, उसके मुकाबले में जो FBR ने प्रपोजल दिया वो क्वाइट रीजनेबल लग रहा है। इसमें भी जो इजाफी टैक्स इकट्ठा होगा इस क्लास से वो तकरीबन 30 अरब रुपया होगा सालाना। और इसमें FBR का ये ख्याल है कि जिसकी आमदन 6 लाख रुपए से ज्यादा और 12 लाख रुपए तक सालाना है, मतलब 50,000 रुपए से लेके 1 लाख रुपए तक, उसके लिए जो FBR टैक्स रेट प्रपोज कर रहा है वो 10% है। और
जिनकी आमदन है तकरीबन 12 लाख रुपए सालाना से लेकर 40 लाख रुपया, यानी कि 1 लाख रुपए से लेकर 3,33,000 रुपए मंथली, उसके ऊपर FBR प्रपोज कर रहा है 15%। और जिनकी आमदन है 6,66,000 रुपए तक, उसके लिए जो FBR प्रपोज कर रहा है वो रेट 20% है। और जिनकी आमदन है मंथली 12,50,000, उसके लिए FBR के ख्याल में रेट होना चाहिए 30%। ये काफ़ी इसका डिफरेंस है जो IMF प्रपोज कर रहा है। और जो एक और स्लैब FBR ने प्रपोज किया है कि 25 लाख की अगर आपकी मंथली इनकम है तो आपका रेट होना चाहिए 32.5%। और अगर आपकी आमदन जो मंथली वो 25 लाख रुपए से ज़्यादा है, उसके ऊपर जो मैक्सिमम जो रेट प्रपोज FBR ने किया है वो है 35%। तो ये कामरान एक ओवरऑल पिक्चर है, लेकिन अभी इसके ऊपर हतमी फैसला नहीं हुआ। लेकिन इवन के क्योंकि हम IMF के प्रपोजल्स और FBR के प्रपोजल्स का कंपैरिजन कर रहे हैं तो FBR का रीजनेबल लग रहा है, लेकिन अगर FBR के प्रपोजल्स पर भी अमल दरामद हो जाता है तो फिर भी बेशक कदरे कम बोझ पड़े, फिर भी जो है वो सैलरीड क्लास पर बोझ पड़ेगा। ब्रेक के बाद हमें डॉक्टर नदीमुल हक ज्वाइन करेंगे इस मौजू पर। जी, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमें स्काइप पे अभी ज्वाइन किया है डॉक्टर नदीमुल हक साहब ने, वाइस चांसलर हैं पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स स्पाइड के और वेल नोन इकोनॉमिस्ट। तो डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले हम जिक्र कर रहे थे कि IMF ने जो नया प्रपोजल दिया है कि जो हमारे एक तो टैक्स, जो इनकम टैक्स स्लैब्स हैं उनको कम किया जाए, और उनके ख्याल में पाकिस्तान में जो तनख्वाहदार तबका है जो टैक्स की शरह है उस पर कम है। तो डू यू थिंक कि ये एक मुनासिब और सही वक्त है कि जो तनख्वाहदार तबका जो पहले ही महंगाई की वजह से बड़ा परेशान है, उसकी जो टैक्स की शरह है उसमें इजाफा किया जाए? देखिए जी, जब भी IMF कोई सलाह देती है तो इसका मतलब ये होता है कि हमारी साइड से सलाह कोई नहीं आ रही। IMF से एक ही कंसर्न है IMF का कि फिस्कल डेफिसिट कम हो, दूसरा कंसर्न है करंट अकाउंट डेफिसिट कम हो। तो अगर हम खुद अपने प्रपोजल बना सके तो हमें अपने रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर के प्रपोजल बनाने हैं कि फिस्कल डेफिसिट कम किया जाए। अगर IMF कह रही है कि ये बढ़ा दे तो अब हमारे पास और कोई प्रपोजल नहीं, तो हमें बढ़ाना पड़ेगा। बट अगर हम गौर करें, जो हम बार बार जो हम PID में कहते हैं और मैं कहता रहा हूँ कितने सालों से, जो शहबाज राना साहब नहीं मानते बिकॉज वो वर्ल्ड बैंक के लिए लिखते हैं कि टैक्स सिंप्लीफिकेशन से ज्यादा पैसा आ सकता है। अगर हम टैक्स सिंप्लीफिकेशन करें तो बहुत ज्यादा पैसा आ सकता है, अगर हम तरीके से टैक्स लें तो अच्छा पैसा आ सकता है। अगर हम ये जोड़ के एक टैक्स दूसरा टैक्स जोड़ के पैसा लेंगे तो गलत आएगा। IMF भी ये बात जानती है, पर IMF मजबूर है। वो कहते हैं कि ये बात कोई मानता ही नहीं, तो क्या करें, इनको एक एक करके टैक्स लगाते तो लगाते जाते हैं हम। बीच में इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो जाता है, कोई बात नहीं। पर ये शहबाज राना साहब से पूछें कि ये वर्ल्ड बैंक की जो लिखते हैं चीजें, वर्ल्ड बैंक से पूछ लेना कि क्या करें आप टैक्स पे। डॉक्टर साहब, वैसे हम दोनों वर्ल्ड बैंक के लिए लिखते हैं, मेरा अखबार में छप जाता है, आपकी जो स्टडीज है वो उनके अलमारियों में चली जाती है। सवाल मेरा ये है कि पाइड के प्लेटफॉर्म से आपने मुख्तलिफ स्टडीज करवाते रहते हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान की सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं, इन हालात के अंदर आप क्या समझते हैं कि इस तरह की जो टैक्सेशन है, राइटली लग रहा है कि अनजस्टिफाइड टैक्सेशन प्रपोजल है ये, तो इन हालात के अंदर क्या जो मिडिल इनकम ग्रुप है उनकी कंडीशंस क्या है, मौजूदा जो हालात है, और क्या वो फर्दर इस तरह का कोई बोझ बर्दाश्त कर सकते हैं या नहीं? देखिए जी, हमारी कौम बहुत बोझ बर्दाश्त कर सकती है। ये कहना कि बर्दाश्त नहीं कर सकते गलत बात है। हमारी कौम बर्दाश्त करती रहती है। पर अनफॉर्चुनेटली मसला ये है कि बर्दाश्त करने में हमारे पास तो बहुत सख्त है। तो हमारी कौम पे जितना बोझ डाली जाएंगे वो लेते जाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं, वो लेते जाएंगे। उनको तो बिल्कुल ठीक है, उनके लिए ठीक है। आप उनकी फिक्र ना करें। आप ये सोचें कि हम लोग अगर कोई और पॉलिसी नहीं देंगे तो वाकई तो दे देंगे, वो मान जाएंगे, उनको क्या फर्क पड़ता है। आपके पास पॉलिसी कोई और नहीं, मसला ये है, मसला उनका। डॉक्टर साहब, क्या वो बर्दाश्त कर सकते हैं? आप कह रहे हैं कि वो कर सकते हैं। इस वक्त उनके हालात क्या है? जो 3 साल 3.5 साल में महंगाई हुई है, आपकी डबल इन्फ्लेशन है, आपकी डिवैल्यूएशन तकरीबन 49% हो चुकी है, तो इन हालात के अंदर उनकी मतलब कैसे सर्वाइव कर रहे हैं फिर ये लोग? सोचते हैं कि वो बर्दाश्त कर सकते, या आप ही सोचते वो बर्दाश्त नहीं कर सकते? मेरे नजरिए में तो बिल्कुल बर्दाश्त कर सकते और करते हैं। वो लोग, हमारे लोग जो उनको देते हैं वो सह लेते हैं। हमारे लोग क्या कहते हैं, बेचारे घबराते हैं कि उनकी आवाज ही नहीं है, तो वो चुप करके ले लेंगे। ये बात उनको कोई फर्क नहीं पड़ती।
فرق یہ ہے کہ جی وہ لوگ مان جائیں گے, ان کو نہیں, وہ تو ٹھیک ہے جو مرضی بوجھ ڈال دے بیچارے چپ کر کے لیتے رہیں گے. 5000 سال سے ہم لوگ بوجھ لیتے رہے, وہ لیتے رہیں گے, کوئی فرق نہیں پڑتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کو پتا ہے کہ ہمارے لوگ بوجھ لے لیں گے, ہمارے لوگ کوئی روتے نہیں ہے, کوئی ڈیمونسٹریٹ نہیں کرتے, کوئی باہر نہیں نکلتے, تو ہمارے لوگ تو کوئی فرق نہیں پڑتا. آئی ڈونٹ تھنک دیٹس دا پرابلم. ہمارے لوگ بوجھ لے لیں گے, اور نہیں لیں گے تو 1000 روپے ایسا. ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں نقطہ کہ شاید وہ برداشت ادروائز تو نہیں کر سکتے, لیکن شاید مجبور ہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے, احتجاج کیا جائے, کس طرح گورنمنٹ کو مجبور کیا جائے کہ ان کے مطالبات مانے جائیں. اب ایک طرف تو یہ تجویز ہے کہ آلریڈی جو لوگ ٹیکس بیچارے دیتے ہیں ان پر مزید ٹیکس بوجھ ڈالا جائے. دوسری طرف ہم جو ہمارے ہاں کلچر ہے کہ ہر کچھ عرصے کے بعد ہم ایک ٹیکس ایمنیسٹی دے دیتے ہیں. اب یہ اس گورنمنٹ نے انڈسٹریل سیکٹر کو ٹیکس ایمنیسٹی دے دی ہے. ڈو یو تھنک دس از دا رائٹ وے کہ 5% آپ ٹیکس دیں اور جو آپ کا کالا دھن ہے اس کو سفید کر لیں, مزے کریں؟ میرا خیال ہے جی یہ اگین میں بہت اس پہ بات کرتا رہتا ہوں, آپ لوگ اگین غور کریں. میرا خیال ہے یہ کالا دھن اور سفید دھن کی باتیں جو ہے نا یہ صرف میڈیا پہ اچھی لگتی ہیں. ویسے پیسے کا کوئی رنگ نہیں ہوتا. پیسہ جو ہوتا ہے اگر پھرتا رہے, گھومتا پھرتا رہے, اکانومی میں رہے تو اکانومی ترقی کرتی ہے. اگر اس کو کالا نیلا پیلا لگا کے روک دیں گے اور ایک ہی قسم کا پیسہ گھومے گا تو پھر اکانومی بیٹھ جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کوئٹ فرینکلی یہ باتیں کالا دھن والی ختم کر دیں ہم. اگر کوئی انویسٹمنٹ ہوتی ہے تو اچھی بات ہے, سر آنکھوں پہ انویسٹمنٹ ہو, ٹھیک ہے. جب انویسٹمنٹ ہوگی تو ٹیکس بھی نکلے گا. اگر آپ انویسٹمنٹ ہی نہیں ہونے دے رہے تو پھر ٹیکس کیسے نکلے گا؟ پھر تو یہی ہے کہ جو بیچارے نوکر پیشہ لوگوں صاحب آپ یہ انڈورس تو نہیں کر رہے؟ زرداری صاحب کا بڑا مشہور وہ ایک انہوں نے بات کی تھی کہ اس ملک میں یا تو احتساب ہوگا یا پھر معیشت چلے گی, یہ دونوں اکٹھے نہیں چل سکتے. آئی تھنک یہ بھی بات غلط ہے, میں نہیں مانتا. احتساب دیکھیں ساتھ ساتھ ہوتا ہے. ایک بندہ کوئی مرڈر کرے اس کا احتساب ہوتا ہے. احتساب جو ہے وہ اسٹیٹ کا فنکشن ہے. بندہ کوئی مرڈر کرے, کوئی چوری کرے, کوئی چیز کرے تو احتساب ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے. میں نہیں کہتا احتساب نہیں ہونا چاہیے, ضرور ہونا چاہیے. پر جو یہ جلدی احتساب لگایا ہوا کہ ہر کسی کو مار دھاڑ, ہر کسی کو تنگ کرنا, وہ احتساب نہیں ہوتا. جو آپ نے بھی دیکھا ہے ٹی وی سیریل میں بار بار نظر آتا ہے کہ آپ اگر کسی کو کسی نے کرائم کیا ہے, آپ اس کو پکڑنا چاہتے ہیں, پہلے پروف تو کریں کیس. ایک پریزمپشن ہوتی ہے انوسینٹ انٹل پروون گلٹی. کوئی چوری نہیں ہوئی جب تک آپ پروف نہیں کر سکتے. یہ کسی پہ تہمت لگا دینا, الزام لگا دینا, میں آپ پہ تہمت لگا دوں گا عمران صاحب یا شہباز صاحب, ہاں آپ نے چوری کی تو اس کے بعد آپ چور بن جائیں گے, یہ تو بات نہیں ہوتی. آپ پروف کریں, اور اسٹیٹ کا کام ہے پروف کرنا, اور اسٹیٹ کا کام ہے ان کو جیل میں ڈالنا یا سزا دینا. یہ احتساب کا کام تو اسٹیٹ کی فنکشن ہے, یہ تو کارڈینل فنکشن آف دی اسٹیٹ, اور چلنا نیب کا چاہیے. قانون ہے ڈاکٹر صاحب, وہ تو اس میں تو ساری جو ریسپانسبلٹی ہے ایویڈنس دینے کی وہ تو بیچارے ایکیوز کے اوپر ہے. سالوں جیل میں رہتے ہیں, بعد میں دے آر پروون انوسینٹ. اور آپ نے دیکھا یہاں پہ پاکستان میں لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں نیب کی وجہ سے. کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی نیب کے اوپر ہاتھ ڈالنے کے لیے نہیں ہے. ایک اور جو برننگ ٹاپک ہے وہ ہے ڈاکومنٹیشن آف دی اکانومی. اب پاکستان کے اندر ڈاکومنٹیشن کی بڑی ڈرائیو چل رہی ہے اور نام لیا جاتا ہے FATF کا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بینکس کے اندر ہو رہا ہے, FBR جو کچھ کر رہا ہے, اوور ریچنگ کر رہا ہے, یہ واقعی اس کے پیچھے FATF ہے یا ہماری جو بیوروکریسی ہے وہ اس میں انوالوڈ ہے؟ دیکھیے ہمیں جو کام کرنا ہے وہ سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. 21ویں صدی ہے, بلکہ یہ تو گوروں نے باقی دنیا نے شروع کر دیا تھا, رومن زمانے سے لوگوں نے شروع کر دیا تھا سوچ کے کام. ہم بغیر سوچے سمجھے نیب کی لاء بہت فضول لاء ہے, اس کو ختم کر دینا چاہیے. آپ کو اسٹیٹ کی جو آپ کی فنکشن ہے, جو کہ اسٹیٹ فنکشن ہے کہ جی آپ احتساب کریں, اور احتساب طریقے سے کریں. یہ نہیں 10 سال احتساب کا نظام چلتا رہے, اور یہ نہیں تہمتیں لگا کے احتساب کریں. احتساب کرے باقاعدہ پروف کر کے بندوں کو جیل میں ڈال کے. میں آپ کو فلی اگری کرتا ہوں, کسی کے لیے پروف ہو جائے وہ جیل میں ڈالو. جب پروف نہیں ہوتا تو پھر تہمتیں لگانی بند کر دو. اور یہ کہنا کہ ہم نے جیل میں ڈال دینا بغیر پروف کیے, یہ غلط بات ہے. اس سے انویسٹمنٹ بالکل بیٹھ گئی ہے. ہر بندہ ڈری بیٹھا ہے کہ میں کیا کروں, اگر میں نے پیسہ نکالا مر جاؤں گا. تو کینز نے بہت پہلے, شہباز رانا صاحب, کینز نے بہت پہلے لکھا تھا اگر آپ پیسہ منجیوں کے نیچے ڈال دیں گے تو آپ کی ترقی نہیں ہوئے گی. پیسہ گھومنا چاہیے اکانومی میں, جس کو ہم کہتے ہیں سرکولیشن آف منی, ویلوسٹی آف منی سرکولیشن. وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اگر آپ اس کو روک دیں گے اور بار بار ایمنیسٹی کا نظام کریں گے تو چھوڑ دیں گے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ منی ٹریل والی بات بالکل بکواس ہے, اور یہ بات بالکل بکواس ہے. مینز والی, کالے پیسے والی بکواس ہے. آپ سمپل سی چیز کریں, آپ ٹیکس کریں پراپرلی, آپ پراپرلی ایک نظام چلائے, انوسینٹ انٹل پروون گلٹی.
चोरी अगर प्रूव कर सकते तो पकड़े लोगों को, वरना ये जो चोर का शोर मचाया हुआ है, हर बंदा जो बेचारा जरा सा पैसे। डॉक्टर साहब वक्त हमारे पास कम है, शहबाज ने आपसे जो सवाल किया था डॉक्यूमेंटेशन का, तो आप ज़ाहिर कहते हैं कि जो मनी की सर्कुलेशन है मार्केट में रहनी चाहिए, तो क्या अगर डॉक्यूमेंटेशन की वजह से मनी सर्कुलेशन में कोई फर्क आए तो डू यू थिंक कि फिर हमें डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर जरा थोड़ा हाथ हौला रखना चाहिए? सर जी डॉक्यूमेंटेशन तो है, डॉक्यूमेंटेशन सिर्फ आपने मानना नहीं तो और बात है। मेरे पास CNIC कार्ड है, आपके पास CNIC कार्ड है, मैं जितनी चीजें करता हूँ CNIC के साथ करता हूँ। मैं अभी एक होटल में मैंने चेक इन किया, उन्होंने मेरे से CNIC मांगी है। होटल में चेक इन करने पे उन्होंने CNIC मेरे से मांगी है, मेरा CNIC का यहाँ अक्स पड़ा है। तो CNIC मैं जाता हूँ हर साल के बाद मेरे से वो CNIC मांगते हैं बैंक में, हर साल के बाद वो मेरे से अंगूठा लगवाते हैं। यह डॉक्यूमेंटेशन है, मैं जमीन बेचूं खरीदूं मेरी डॉक्यूमेंटेशन हुई। मेरा ख्याल ये एक बेवकूफ वाली बात है, डॉक्यूमेंटेशन नहीं हो रही। हाँ, हुकूमत ने खुद कहा हुआ है एक्सपोर्टर्स को या इंपोर्टर्स को कि आप इंपोर्ट करें 1% 2% ऐसे निजाम बनाया हुआ है, तो उसके अंदर फिर डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती, या तो खत्म कर दें वो बात और कहें कि हाँ भी आप फाइल करें। एग्रीकल्चर इनकम में आपने डॉक्यूमेंटेशन को रोका हुआ है, खुद ही रोका हुआ है, कह के कि यार ये आप टैक्स फ्री हो जाए। तो अगर हुकूमत अक्लमंदी से काम ले तो मेरा ख्याल डॉक्यूमेंटेशन बहुत है। ये सिर्फ शहबाज राना के वो उस पर कॉलेज में आता है कि डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, बाकी है डॉक्यूमेंटेशन। शुक्रिया डॉक्टर साहब, बिल्कुल आपका एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव है, आपकी बात बिल्कुल ठीक भी है कि CNIC ये एक मेजर डॉक्यूमेंट है जिससे और कामरान ये हमारे लिए उस्तादों की जगह पे हैं, तो ये जो भी बात कहते हैं हमें कबूल है। बिल्कुल। चलें यहाँ पे ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जिक्र करेंगे जो हाल ही में पाकिस्तान में OIC वज़ीर ख़ारजा का इजलास हुआ, वो पाकिस्तान के लिए कितनी वो सिफारती कामयाबी थी। ब्रेक के बाद उस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। इस हफ्ते हमने देखा कि पाकिस्तान ने OIC वज़ीर ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी की। अब इस 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में तकरीबन हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि कोई 46 जो हैं वो मिनिस्ट्रियल डेलीगेशन ने शिरकत की और उसके इख्तिताम पर तकरीबन 140 जो करारदादें हैं वो OIC वज़ीर ख़ारजा ने उसमें अडॉप्ट की। जो पाकिस्तान के लिए इम्पॉर्टेंट बात है कि उसके अंदर कश्मीर के हवाले से जो बज़ाहिर ऑन पेपर बड़ी स्ट्रॉन्ग जो करारदाद OIC वज़ीर ख़ारजा की तरफ से आई है, 14 सफ़ात पर मुश्तमिल ये जो करारदाद थी OIC के वज़ीर ख़ारजा ने पास की। उसमें एक तो उन्होंने जो कश्मीर के मसले का हल है वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने पर जोर दिया। दूसरा उन्होंने जो 5 अगस्त 2019 का जो भारत का इक़दाम था ख़ुसूसी हैसियत मकबूजा कश्मीर के ख़त्म करने का, उसकी मज़म्मत की। और शहबाज साथ ही में जो हाल ही में हमने देखा कि मिसाइल वाला जो एक वाक़या हुआ, एक्सीडेंटली भारत ने कहा कि उनसे फायर हुआ, पाकिस्तान के इलाके में आके गिरा। पाकिस्तान का जो मुतालबा था कि एक मुश्तरका इन्वेस्टिगेशन की जाए, उस मुतालबे की भी हिमायत की है OIC ने। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से। तो बज़ाहिर अगर सिफारती सतह पर मैं ऑन पेपर देखूं तो जो पाकिस्तान की ख्वाहिश थी कि दो के इन करारदादों का कितना फ़ायदा होता है वो एक अलग बात है, किसी हद तक तो होता है क्योंकि भारत की तरफ से एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट सामने आया है, उन्होंने इसको रिजेक्ट किया है, तो कम से कम कुछ ना कुछ तो फ़र्क पड़ता है। लेकिन एक स्ट्रॉन्ग जो मज़म्मती करारदाद है वो OIC की तरफ से आई है और किसी हद तक पाकिस्तान की एक सिफारती कामयाबी। और दूसरा, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को शायद इस बात का एहसास है कि हम चाहते हैं कि करारदादों से बढ़कर मामलात को आगे लिया जाए, कि OIC का कॉन्टैक्ट ग्रुप भी है कश्मीर के ऊपर, उसका भी इजलास हुआ, तो उसमें उनके बकौल एक पूरा प्लान ऑफ एक्शन तरतीब दिया गया है कि इन करारदादों से बढ़कर प्रैक्टिकल स्टेप्स लिए जाएंगे कि ताकि भारत को मजबूर किया जाए कि कश्मीर में जो इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियां हो रही हैं या कश्मीर के जो मसले का हल है उसकी तरफ बढ़ा जाए। कामरान, ये एक्शन प्लान मैंने देखा नहीं है, शायद मैं मिस कर रही हूँ, मीडिया में कहीं छपा है, ये है कि एक्शन प्लान कुछ बताया उन्होंने? देखिए, जो एक्शन प्लान एक तो पाकिस्तान ने प्रपोज किया है कि ये तो OIC वज़ीर ख़ारजा का इजलास हुआ ना कि ब्रॉडर इसका एजेंडा था, तो पाकिस्तान ने तजवीज़ किया है कि एक्सक्लूसिवली एक मिनिस्ट्रियल मीटिंग जो है इसके ऊपर कन्वीन की जाए कश्मीर के ऊपर, जो हमारी देरीना ख्वाहिश थी। और वो जो मिनिस्ट्रियल मीटिंग है वो फिर कोऑर्डिनेट करेगी विद अदर मेंबर्स ऑफ द स्टेट, कि हमने UN जहाँ पे न्यूयॉर्क हेडक्वार्टर है उनका, जनीवा UN ह्यूमन राइट्स काउंसिल का हेडक्वार्टर है, और जद्दा जो OIC का हेडक्वार्टर है, तो ये तीनों जो इम्पोर्टेंट स्टेशंस हैं ये कोऑर्डिनेट करेंगे और ना सिर्फ कि भारत को मजबूर करें कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ वो ख़त्म करें,
بلکہ جو ڈے ٹو ڈے سچویشن ہے اس کو مانیٹر بھی کریں گی. ایک تو یہ ان کو پلان, دو چیزیں ہیں. کیا ایک تو یہ بتائیے کہ کیا اس پلان کی منظوری ہوئی, او آئی سی نے اس کو اڈاپٹ کیا, نمبر 1. نمبر 2, اگر سچویشن اتنی ہی خراب ہے, وہاں پہ جو وائلیشنز ہو رہی ہیں ہیومن رائٹس کی اور یہ ساری چیزیں, تو پھر اس کے ساتھ ہی سعودی عرب, متحدہ عرب امارات اور غالباً ایک اور کنٹری کے جو انویسٹرز ہیں ان کی کانفرنس ہوئی ہے مقبوضہ کشمیر کے علاقے میں پہلی دفعہ, اور ان کو پرمیشن ہے کہ وہ کسی بھی علاقے میں جا کے وہاں پہ اپنے لیے سائٹ فار دا بزنس جو پروجیکٹ وہ کرنا چاہیں وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کو ایک کائنڈ آف کانٹرڈکشن نہیں نظر آ رہی اسلامی ممالک کا؟ میں یہی آنے والا تھا, جہاں تک پلان آف ایکشن کی بات ہے, جو وزیر خارجہ کا دعویٰ ہے کہ اس پر تمام جو او آئی سی کانٹیکٹ گروپ ہے اس میں 5 ملک ہیں, آذربائیجان, نائجر, سعودی عرب, ٹرکی اور پاکستان, ان کا آپس میں ایگریمنٹ ہے, اور باقی جو ممبر سٹیٹس ہیں وہ بھی اس بات سے اگری کرتے ہیں. اب یہ پاکستان کا دعویٰ ہے, لیکن جو اس کے اندر جو پرابلم ہے, جو زمینی حقائق ہیں, میں نے کہا کہ آن پیپر تو بڑا اچھا لگ رہا ہے, لیکن عین اسی وقت جب یہاں پر او آئی سی وزراء خارجہ کا اجلاس ہو رہا تھا, منگل کے ہی روز ہم نے دیکھا کہ تقریباً 33 کے قریب سعودی عرب, یو اے ای اور ہانگ کانگ کی کمپنیز اور ان کے سی ای اوز وہ سری نگر میں موجود تھے. 4 روز تک وہاں پر وہ رہے, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ وہاں پر جو سرمایہ کاری کے مواقع ہیں ان کو ایکسپلور کرنا. یہ ایک بہت غیر معمولی پیش رفت تھی, کیونکہ اس سے پہلے جنوری میں اگر آپ دیکھیں, ہم نے اپنے پروگرام میں بھی ڈسکس کیا کہ یو اے ای نے انڈین اتھارٹیز کے ساتھ ایک ایم او یو پہ دستخط کیا جس میں وہ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے کی خواہش رکھتے تھے. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یو اے ای اور سری نگر کے درمیان براہ راست فلائٹس کا بھی آغاز ہوا, اور اب بھارتی حکام یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یو اے ای کے بعد اب سعودی عرب اور سری نگر کے درمیان بھی براہ راست فلائٹس کا آغاز کرنے کا منصوبہ ہے. اب دا ہندو ان کا اخبار ہے, وہ خود لکھ رہا ہے کہ یہ بھارت کی بہت بڑی کامیابی ہے کہ ایسے وقت پر جو کی مسلم کنٹریز ہیں وہ مقبوضہ کشمیر میں سرمایہ کاری میں دلچسپی لے رہے ہیں, جب بہت سے جو مغربی ممالک ہیں وہ ریلکٹنٹ ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہوتی ہیں. اور ایون بھارت نے کوشش بھی کی کہ ایک پورا جو کنوائے ہے, ویسٹرن جو ڈپلومیٹس ہیں, جو ای یو کے ڈپلومیٹس ہیں, ان کو وہاں پر لے کر بھی گئے, لیکن انہوں نے واپس آ کر کوئی سیٹسفیکٹری رپورٹ نہیں دی. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ مغرب جس پر ہم تنقید کرتے ہیں کہ وہ ہمارا ساتھ نہیں دیتے, وہ ریلکٹنٹ ہے وہاں پہ کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے, لیکن جو ہمارے مسلم برادر ممالک ہیں وہ بڑے کین ہیں کہ وہاں پر وہ سرمایہ کاری کریں. تو یہ جو دونوں ڈیولپمنٹس ہیں, ایک طرف او آئی سی وزراء خارجہ کا اجلاس ہونا بظاہر جس میں لگتا ہے کہ ہماری بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے, لیکن دوسری طرف انہی جو او آئی سی کے چند اہم جو ممالک ہیں وہاں پر سرمایہ کاری کرنا یا اپنے دلچسپی کا اظہار کرنا مقبوضہ کشمیر کے اندر, یہ بالکل ایک کنٹرڈکشن لگتی ہے. لیٹس سی کہ پاکستان اس کو کس طریقے سے ہینڈل کرتا ہے. پروگرام دا ریویو سے اتنا ہی. مجھے کامران یوسف اور شہباز رانا کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.